आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना अब्दुल वहीद जिलानी हाजिर है प्रोग्राम शरर बार के साथ। सबसे पहले तो एक बड़ा मसला है सिंध पुलिस के लिए, जो एक दर्द मुसलसल मतलब बन गया है, वो है पोलियो मुहिम। अब SHO के साथ साथ SSP साहिबान खुद मैदान में आकर पोलियो मुहिम के हिस्सेदार बन गए हैं और खुद पोलियो के कतरे पिला रहे हैं। उसकी वजह ये भी बताई जाती है कि कराची और दीगर अजला में पोलियो मुहिम के दौरान मज़ाहमत और मुख्तलिफ शिकायत भी आना शुरू हुई हैं। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि कराची, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, सांगड़, मीरपुर खास, मटियारी, जामचोरो और दीगर अजला में जो दादू, लाड़काना तमाम की तमाम पुलिस पोलियो मुहिम में मसरूफ़ है। तमाम जो उमूर हैं उन्हें रोक दिया गया है और सिर्फ पोलियो मुहिम चल रही है। जिक्र हैदराबाद का आया है तो हैदराबाद में एक नई सूरत हाल सामने आ रही है, जिससे न सिर्फ हैदराबाद की इंतज़ामिया बल्कि हैदराबाद के अवाम भी परेशान हो गए हैं। वकला बिरादरी और पुलिस के माबेन एक गाड़ी के तनाज़े पर जो सूरत हाल ख़राब हुई वो शिद्दत इख्तियार कर गई है। एक तरफ वकला बिरादरी एहतजाज कर रही है पुलिस के ख़िलाफ़, जबकि पुलिस ने जो हैदराबाद के जो थानेदार हैं, SHOs हैं, उनकी बड़ी तादाद में SSP हैदराबाद फ़ारूक अली लंजार की हिमायत में इस्तीफ़ा देने की सूरत हाल सामने आई है और वकला जो हैं वो अभी तक एहतजाज कर रहे हैं। इसमें DIG हैदराबाद तारिक रज़ा धारेजो ने भी अपना किरदार अदा किया है कि किसी तरह सूरत हाल ख़त्म हो और जो कशीदगी है वो ख़त्म हो जाए, ताकि हैदराबाद के जो शब रोज़ हैं, जो उमूर हैं, वो अपनी हिसाब किताब से चलते रहें, क्योंकि इससे कारोबार में भी फ़र्क पड़ रहा है, ट्रैफिक भी जाम है और सूरत हाल सख्त कशीदा बताई जाती है। वकला बिरादरी की जानिब से भी कोशिश की जा रही है कि सूरत हाल को इख्तिताम पजीर किया जाए, ताहम उनका मुतालबा है कि वो SSP हैदराबाद के तबादले तक अपना एहतजाज जारी रखेंगे। नाज़रीन, मूंगफली और आवारगी में एक ही खराबी है कि शुरू की जाए तो समझ में नहीं आता कि ख़त्म कहाँ की जाए। इसी तरह महकमा पुलिस में जो स्नैप चेकिंग और कॉम्बिंग ऑपरेशन चल रहे हैं, ये भी बेनतीजा और बेसूद साबित हो रहे हैं। पुलिस के ज़राए का कहना है कि कॉम्बिंग ऑपरेशन की बजाय टारगेटेड ऑपरेशन किए जाएं और स्नैप चेकिंग पर जो ड्यूटी अफसर या जो मोबाइल अफसर होते हैं उन्हें ही रखा जाए, SHOs को मोबाइल अफसर न बनाया जाए। बल्कि अब तो ये देखने में आता है कि SDPO साहिबान भी स्नैप चेकिंग में खड़े होते हैं। DSP और SHO का ये मोराल कि वो स्नैप चेकिंग पर नाकों पर खड़ा हो, उससे दीगर जो मामलात हैं, काम हैं, उमूर हैं, वो बुरी तरह मुतासिर होते हैं। उनके दफातर में दर्जनों साइलिन, दर्जनों परेशान अफराद उनसे मिलने के लिए, अपने मामलात को हल कराने के लिए मौजूद होते हैं, मगर उन्हें यही जवाब मिलता है कि कॉम्बिंग ऑपरेशन, स्नैप चेकिंग। लिहाजा साइलिन परेशान हैं और थाना जात में जो लोगों का हुजूम है और रश है वो बढ़ता जा रहा है। महकमा पुलिस में जो एक सुधार लाने के लिए आला अफसरान की जो कोशिशें हैं वो काबिल सताइश हैं और ख़ास तौर पर एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओडो की मैं तारीफ़ किए बिना नहीं रहूँगा, क्योंकि वो इन दिनों सिंध पुलिस की बेहतरी के लिए बहुत अच्छे काम कर रहे हैं और उनकी दखल अंदाजी के बाइस जो अफसरान के तबादलों
کے ساتھ ساتھ جو ترقیوں کا مسائل تھے وہ بھی انہوں نے حل کیے ہیں اور سینکڑوں افسران کو اگلے عہدوں پر ترقی ملی ہے۔ تاہم جو تھانے دار ہیں وہ موجودہ صورتحال میں کچھ خوف زدہ معلوم ہوتے ہیں اور کچھ پریشان سے معلوم ہوتے ہیں، کام پر کام، آرڈر پر آرڈر، حکم پر حکم، حکم پر حکم۔ تو ان تمام چیزوں پر عمل درآمد کے لیے ایس ایچ اوز ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ آنکھیں تو کیا کروں۔ آج کے اس پروگرام شرح بار میں یوٹیوب پر کام کرنے والے لوگوں سے خاص طور پر، کیونکہ یوٹیوب پر انڈیا کے لوگ زیادہ کام کرتے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ، اور خاص طور پر پاکستان کے لوگ جو چند ایک ہیں، انہوں نے بھی ان کی دیکھا دیکھی ہی ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے کہ جو مرحوم لوگ ہیں، مرحوم فنکار یا فنکارائیں ہیں، ان کے بارے میں عجیب عجیب انکشافات، جب اوپر کچھ لکھ دیا جاتا ہے اندر کچھ نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے انڈیا کے جو یوٹیوبر ہیں وہ امیتابھ بچن، ایشوریہ رائے اور سلمان خان اور ان کی تصویر پہ مالا ڈال کر تھمبنیل بنا کے رکھ دیتے ہیں، جیسے وہ انتقال کر گئے اور اندر جاتے ہیں تو ان کا کوئی ذکر نہیں ہوتا۔ اس طریقے سے ہم جو ہیں اپنے رب پر بھروسہ کرنے کی بجائے ویوز پر اپنے رزق کو انحصار کرنے کے لیے چھوڑ رہے ہیں، یہ ایک اچھی بات نہیں ہے۔ رزق اللہ تعالیٰ دیتا ہے، ہمیں صرف صحیح طریقے سے محنت کرنی چاہیے۔ اچھے راستے بہت ہیں، اچھائی کو دیکھنے والے لوگ بہت ہیں، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ آپ ٹھیک ہے، جھوٹ جتنی دیر، سچ جتنی دیر میں جوتے پہنتا ہے، جھوٹ اتنی دیر میں شہر گھوم آتا ہے، لیکن جھوٹ پائیدار نہیں ہوتا، جیت ہمیشہ سچ کی ہوتی ہے۔ اچھے راستوں پر آپ کام کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ لوگوں کو پذیرائی بھی ملے گی، لوگ آپ کی تعریف کریں گے دل سے۔ آپ کے ویڈیو کو دیکھ کر کوئی آپ کو برا بھلا کہے، یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ شہر میں آرگنائز جرائم کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آرگنائز جرائم پنپ رہا ہے۔ ضلع کورنگی گٹکے ماوے سٹے جوئے سے بھرا ہوا ہے۔ تھانہ نیو کراچی کے اندر بھی جوئے سٹے اور گٹکے ماوے کی شکایات بڑھ گئی ہیں۔ ایس ایچ او کالا چشمہ پہن کر بیٹھے ہوئے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ وہ اعلیٰ افسران کی جو حکم عدولی کیوں کر رہے ہیں۔ اب آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ایس ایچ او پاکستان بازار عنایت اللہ مروت نے تھورانی گوشت پہ ایک گٹکے کے کارخانے پر چھاپا مارا، جس کے بعد اورنگی ٹاؤن میں بھی ایک گٹکے کے کارخانے پر چھاپا مارا گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ گٹکے کے کارخانے چل رہے تھے، کسی کی سرپرستی ہے۔ پاکستان بازار کے اندر ایک خالد کیلا ہے، اورنگی ٹاؤن میں ایک نعمان بنگالی ہے، یہ پولیس کو 3 سے 4 لاکھ روپیہ دیتے تھے۔ اب ان کا یہ گٹکے ماوے کا کاروبار بند ہوا ہے۔ حاضرین، میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کراچی پولیس جرائم کی سرپرستی نہیں، جرائم کے بیخ کنی کے لیے کام کرتی ہے اور کر رہی ہے، اور وہ تھانے دار جو اپنے علاقوں کو جرائم کے اڈوں سے پاک رکھ کر اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف اپنا فوکس رکھے ہوئے ہیں، انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ اور ایک میں آپ سے بات شعر کے انداز میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے، سر آئینہ میرا عکس ہے، پس آئینہ کوئی اور ہے۔ السلام علیکم۔